Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Razia Nisar. I am your Islamiyat instructor from tutoria.pk. उम्मीद करती हूँ आप सब सेहत और ईमान की सलामती के साथ हशाश बशाश हैं। मैं आज आपके सामने ग्रेड 10 के मौज़ूआती मुताले के पहले सबक के साथ हाजिर हूँ। सबक का उन्वान है तहारत और जिस्मानी सफाई। तहारत और जिस्मानी सफाई से क्या मुराद है? तहारत हमारे इस्लाम, हमारे निज़ाम का एक अहम जुज़्व है। इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता-ए हयात है, दीन फितरत है। तमाम अदियान आलम में से ये एक ऐसा दीन है जो हज़रत इंसान के तमाम ज़िंदगी के पहलुओं से बराह रास्त मुखातिब होता है। उसको वो तमाम हदायत, वो इंस्ट्रक्शंस, वो तालीमात फ़राहम करता है जो उसकी ज़िंदगी में उसके लिए मुआविन साबित होते हैं। जैसा कि हम अगर तहारत की तरफ रुजू करें तो हमारे जिस्म के साथ कुछ ऐसे अवामिल हैं जिसकी वजह से हमारा जिस्म नापाकी का शिकार हो जाता है। इसके लिए ज़रूरी होता है कि हम अपने जिस्म को पाक साफ़ कर लिया करें। तो इस्लाम ने इंसान को तहारत के तरीके भी बताए हैं। हर ज़िंदगी के मैदान में, चाहे वो इंसान की इनफरादी ज़िंदगी है, इज्तिमाई है, ख़ानदानी है, सियासी, समाजी, मुआशरती, मुआशी, अलगर्ज़, इंसानी ज़िंदगी का कोई पहलू ऐसा नहीं है जिसके मुतल्लिक इस्लाम ने खामोशी अख्तियार की हो। तो जहाँ तहारत का ज़िक्र आता है तो आपको बताती चलूँ कि आज से कुछ अदवार पहले कुफ़ार इस्लाम को निशाने तज़हीक बनाया करते थे और कहते थे कि ये कैसा मज़हब है कि जो अपने पैरोकारों को तहारत के तरीके बताता है, पाकी और नापाकी सिखाता है। तो इस्लाम ने आज ये साबित कर दिया कि जहाँ पर कोरोना ने सारी ज़िंदगी को मुश्किलात का शिकार किया हुआ है और आज हर कोई सिखा रहा होता है कि हाथ कब और किस वक्त और कैसे कैसे धोने हैं, कितनी देर तक धोने हैं। जब छींक आए या खांसी आए तो आपने अपने चेहरे को ढांप लेना है, समाजी फासला रखना है उन लोगों से जो कि बीमार हैं। तो ये तमाम तालीमात आपको आपके मज़हब इस्लाम ने 1600 साल पहले दे दी थी। तो इस्लाम एक ऐसा अच्छा, ऐसा सच्चा और फितरत पर मबनी दीन है जो इंसान को तहारत के भी तरीके बताता है और उसकी ज़िंदगी का कोई गोशा तारीक नहीं छोड़ा, हर पहलू पर रोशनी डाली गई है। तो हमारा जो आज का सबक है तहारत और जिस्मानी सफाई, तो इसमें हम चंद अहम नुकात पर आपके लिए रोशनी डालेंगे। उसमें है तहारत का मफ़हूम और वज़ू और गुस्ल। तो आइए बढ़ते हैं तहारत के मफ़हूम की तरफ। तहारत है क्या? जब हम लुगत अरब की तरफ रुजू करते हैं तो तहारत की तरफ जब हम बढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि तहारत अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जो मादा तौहारा, तौहारा यानी तौहारा से माखूज़ है और इससे मुराद है पाक होना, साफ़ होना या पाक बनाना और साफ़ बनाना। यानी जो भी कोई घटिया गंदी चीज़ है या नापाक चीज़ है उसको जब हम पाक करते हैं तो हम कहते हैं तौहारा कि अब ये चीज़ पाक हो चुकी है। तो तौहारा इसका मादा है जिसके मायने है पाक और साफ़ होना, और इसका जो मुतज़ाद है वो है नजिस या नापाक चीज़ें। लुग़वी तारीफ़ हमने समझ ली। अब हम बढ़ते हैं इसकी इस्तिलाही तारीफ़ की तरफ। इस्तिलाही तारीफ़ कुछ यूँ है कि शरीयत के बताए हुए तरीके के मुताबिक अपने जिस्म को, अपने मखसूस अज़ा को धोना तहारत कहलाता है। तहारत का मफ़हूम हमने समझ लिया, तहारत की लुग़वी तारीफ़ भी और तहारत की इस्तिलाही तारीफ़ भी। तो जब हमने तहारत का ज़िक्र किया कि इसकी लुग़वी तारीफ़ जो है वो पाक और साफ़ से है, तो इस एतबार से तहारत का मफ़हूम बहुत वसी है। इसमें हर तरह की सफाई शामिल होती है। जब हमने लुगत की तरफ रुजू किया तो उसने हमें बताया कि इसमें जिस्म की सफाई भी शामिल है, इसमें आपके कपड़ों की सफाई शामिल है, इसमें आपके माल की सफाई, आपके ज़ख्मों की सफाई, आपके मोहल्लों की सफाई और आपके इदारों की सफाई भी शामिल है। इदारों की सफाई से मुराद ये है कि जहाँ पर करप्शन हो रही हो वहाँ से हम ऐसे लोगों को निकाल बाहर करें। तो उससे मुराद भी तौहारा की वो अंडर आता है कि ऐसे लोगों से अपने इदारों को साफ़ कर देना। फिर हम बढ़ते हैं तहारत का मफ़हूम कुरान की रोशनी में भी समझेंगे और हदीस की रोशनी में भी समझेंगे। मैंने आपके लिए कुरान मजीद से कुछ आयात को, आसान आयात को जमा कर दिया है ताकि आपके लिए उसको याद करना आसान हो जाए। तो बच्चों, इस्लाम हमें तहारत का दर्स देता है, हमें सिखाता है कि हमने तहारत के तरीके किस तरह से इख्तियार करने हैं। तो कुरान मजीद में भी अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों की तारीफ़ फरमाई है जो पाक साफ़ रहते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं वल्लाहु युहिब्बुल मुत्तहिरीन,
کہ بے شک اللہ کو پاکیزگی اختیار کرنے والے ہی پسند ہیں۔ پھر ایک جگہ اور اللہ تعالیٰ نے انہی الفاظ میں ایسے مسلمانوں کی تعریف فرماتے ہوئے فرمایا ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین، کہ اللہ ان لوگوں کو پسند کرتا ہے جو بدی سے باز رہے اور پاکیزگی اختیار کرے، یعنی ہر برے کام سے خود کو روکے رکھے، تو اللہ ایسے لوگوں کو پسند کرتا ہے جو ناپاکی کو چھوڑ کر پاکی کو اختیار کریں۔ پھر ایک جگہ اور اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں، قرآن کی بابت ارشاد ہوتا ہے لا یمسہ الا المطہرون۔ آپ نے بعض اوقات قرآنی مصاحف دیکھے ہوں گے، قرآن مجید کی جلد کے باہر ہی لکھا ہوتا ہے لا یمسہ الا المطہرون، کہ اس کو ہاتھ نہ لگائیں مگر صرف پاک صاف لوگ۔ یعنی اگر کوئی طہارت کی حالت میں نہیں ہے، کسی پر اگر غسل فرض ہے یا اس نے وضو نہیں کیا ہوا، تو وہ اس مصحف کو ہاتھ نہیں لگا سکتا، وہ اس کو پڑھ نہیں سکتا، اس کی تلاوت نہیں کر سکتا، یعنی اس کی جلد کو بھی ہاتھ نہیں لگایا جا سکتا۔ پھر اللہ تعالیٰ ایک جگہ پر اہل جنت کی نعمتوں کا تذکرہ فرماتے ہوئے کچھ اس طرح سے ارشاد فرماتے ہیں لہم فیہا ازواج مطہرہ، اور ان کو پاکیزہ بیویاں ملے گی، یعنی جو اہل جنت ہوں گے جب وہ جنت میں جائیں گے تو وہاں ان کے لیے پاکیزہ بیویاں ہوں گی کہ جو ایسی پاک اور صاف ہوں گی کہ وہاں پر کوئی نجاست یا کسی نجس چیز کا تصور بھی نہیں ہوگا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ مدثر میں کچھ اس طرح سے انسٹرکشنز فرمائی وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ وَالرُّجْزَ فَاهْجُرْ، اور اپنے کپڑوں کو پاک صاف رکھو اور گندگی سے دور رہو۔ تو اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں مسلمانوں کو یہ انسٹرکشنز، یہ ہدایات جاری فرمائی کہ وہ بھی اپنے کپڑوں کو پاک صاف رکھیں، بدی اور ناپاک چیزوں سے دور رہیں اور پاکی کو اختیار کریں۔ پاکی کو اختیار کرنا ہم مسلمانوں کے لیے اس لیے بھی ضروری ہے کہ اگر ہم پاک صاف نہیں رہیں گے تو ہماری نماز قبول نہیں ہوگی، اگر ہم پاک صاف نہیں ہوں گے تو ہم اس اللہ کے کلام قرآن مجید کو پڑھ نہیں سکیں گے، اس کو چھو نہیں سکیں گے۔ تو لہٰذا ایک مسلمان کی زندگی میں یہ ضروری ہے کہ وہ طہارت کا اہتمام کرے، وضو اور غسل کے ساتھ رہے، تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں، نماز اور قرآن سے فیضیاب ہو سکے۔ تو اب ہم نے قرآن کی روشنی میں طہارت کا مفہوم سمجھ لیا۔ آئیے ہم بڑھتے ہیں احادیث کی روشنی میں طہارت کیا ہے۔ حدیث سے حوالہ کچھ یوں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت مشہور حدیث ہے جو آپ کی کتاب میں بھی درج ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الطہور شطر الایمان، کہ طہارت اور پاکیزگی آپ کے ایمان کا ایک اہم حصہ ہے، لہٰذا ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم طہارت کو اختیار کریں۔ آگے بڑھتے ہیں کہ طہارت کی کچھ اقسام ہیں۔ طہارت ظاہری بھی ہوتی ہے اور طہارت باطنی بھی ہوتی ہے۔ ظاہری طہارت تو یہی ہے کہ جو ہمیں حدث لاحق ہو جائے، ہمارا جسم ناپاک ہو جائے، ہمارے کپڑے ناپاک ہو جائیں، ہمارا گھر ناپاک ہو جائے، تو جو نظر آنے والی ہوتی ہے اس کو ہم ظاہری نجاست کہتے ہیں۔ تو جب ہم اس کو پاک صاف کر لیتے ہیں تو وہ ہماری ظاہری طہارت ہے۔ جیسا کہ آپ کو دکھ رہا ہو کہ میرے کپڑے صاف ہیں، میرا جسم صاف ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ میں طہارت کے ساتھ ہوں، لیکن میرے باطن سے کوئی واقف نہیں ہے۔ باطن سے مراد انسان کی روح، انسان کے خیالات، انسان کا دل، اس کی سوچ اور اس کا ذہن ہے۔ تو بچوں یہاں پر اس سبق میں ہم ظاہری طہارت پر بات کریں گے، باطنی کو ہم یہاں پر چھوڑ دیں گے، لیکن آپ کے فائدے کے لیے میں نے بتا دیا کہ انسان ایک مسلمان کے نفس کا، اس کی خواہشات کا، اس کے دل کا، اس کے دماغ کا، بری باتوں سے بچے رہنا، اچھے تصورات پر سوچنا، اچھے اعمال کرنا، یہ باطنی طہارت ہے۔ اور ظاہری طہارت یہی ہے کہ آپ نے وضو اور غسل کا اہتمام کرنا ہے اور پاک صاف رہنا ہے۔ اب آگے بڑھیں تو آپ کے سبق میں طہارت کے بابت ہمیں 2 مسائل سکھائے گئے ہیں، اس میں سے پہلا مسئلہ وضو کا ہے اور دوسرا مسئلہ غسل کا ہے۔ تو یہاں پر ہم نے طہارت کو سمجھ لیا۔ طہارت میں 2 باتیں شامل ہیں، وضو اور غسل، اس پہ ہم چیدہ باتوں کو ڈسکس کریں گے۔ تو آئیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے موضوع کی طرف جو کہ ہے وضو۔